औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान के अजीम पाकिस्तानियों की खिदमत में राना नासिर का सलाम अर्ज़ कबूल फरमाइए। नाज़रीन इकराम, हम जैसे नातवान लोग जो इस वक्त की चक्की में पिस रहे हैं और उनके साथ जो कुछ हो रहा है वो अब किसी से ढका छुपा नहीं रहा। वो ऐसा समझे कि किसी जगह जो किसी इदारे में एक चौकीदार होता है उससे लेके जनाब चीफ जस्टिस साहब तक सबको मालूम है कि इस वक्त की चक्की में किन को पीसा जा रहा है, किन को जलाया जा रहा है। और वो कौन लोग हैं? वो आप और मैं और हमारे जैसे दूसरे मजलूम लोग हैं। अब कैसे हो सकता है कि नन्हे मार के साथ जो जुल्म किया गया है उसको अपने बाप से मिलने नहीं दिया गया, तो जनाब कैसे हो सकता है कि हम उसके मुतालिक बात ना करें? अगर आप बात नहीं करते तो आप समझें कि आपका ज़मीर मर चुका है, आपका ज़मीर सो चुका है। आप ज़िंदा हैं लेकिन आप ज़िंदा लाश की तरह हैं। नाज़रीन इकराम, आपको पता है जुल्म जितना भी हो उसको आखिर मिट जाना है, उसके मुकद्दर में मिटना लिखा है। सूरज बेशक जितनी भी अपनी रोशनी बरसाए उसको आखिर शाम में गुरूब होना है और रात आनी है। रात में तारों ने चमकना है, रात में चाँद ने दमकना है और फिर एक नई सुबह का सूरज तुलू होना है। यही इंशाअल्लाह इस मुल्क में होना है, इसी पाकिस्तान में होना है, इसी जगह होना है और आपकी और हमारी आंखों के सामने होना है। जनाब अली, आप जो कुछ देखते हैं वो आपको दिखाया नहीं जा सकता। आप जो कुछ बोलना चाहते हैं वो आप बोल नहीं सकते। ऐसे पहरे, ऐसी चीज़ें, ऐसी पाबंदियां तो किसी डिक्टेटर के दौर में भी नहीं लगी जो इस वक्त सो कॉल्ड निगरान गवर्नमेंट है। और उससे पहले जो एक बदमाशों का टोला था जिसको पीडीएम के नाम से लोग जानते हैं, उनकी गवर्नमेंट थी। और फिर आपने देखा कि उसी का एक ये तसलसल है। अब बात क्या करें, बात क्या ना करें? अगर कोई सोया हुआ हो तो उसको तो जगाया जा सकता है, लेकिन जब कोई बंदा जागते में सो जाए तो उसको कोई नहीं जगा सकता। इस मुल्क के जो मसाइल हैं उसको भी सब जानते हैं और इस मुल्क में जो जिन्होंने मसाइल गढ़े हैं उनको भी सब जानते हैं। लेकिन आप लोगों को इस बात में बड़ी हैरानी होगी कि उन लोगों ने ये मकड़ी का जाल एक दायरे की तरह आपके गिर्द बुना है कि आप ना चाहते हुए भी उसको नहीं तोड़ सकते। उन्होंने ऐसी ऐसी सियासी जमातें गढ़ी हैं, उन्होंने ऐसे ऐसी तंजीमें बनाई हैं, उन्होंने ऐसे ऐसे लोग इस मुल्क में पैदा किए हैं कि अब अल्लाह ही जानता है कि इस मुल्क में सच्चा कौन है, झूठा कौन है। और ऊपर से अब ये देखें कि ब्यूरोक्रेसी में उनके ऐसे ऐसे हरकारे मौजूद हैं जो किसी भी कानून को बिल्कुल मानने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि वो यहाँ तक कहते हैं, आपको गंडापुर साहब का केस याद होगा कि वो यहाँ तक कह रहा था कि मैं किसी भी तौहीन अदालत से नहीं डरता क्योंकि मुझे ऊपर से आर्डर आया हुआ है कि मैं इसको हथकड़ी पहना के रहूँगा। और उसने बावजूद इसके कि जज साहब उसको रोकते रहे, लेकिन उसने उनको हथकड़ी पहनाई और उनको जलीलो ख्वार करता हुआ, गिरफ्तार करता हुआ लेके गया। एक आइन वो लिखा हुआ है जो किताबों में है, एक आइन वो है जो यहाँ इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। वो आइन ऑफ कोर्स रेस्पेक्टिव लोगों ने हमारे लिए, आने वाले वक्त के लिए, हमारे बच्चों के लिए, हमारे मुल्क के लिए, एक अच्छे मुस्तकबल के लिए लिखा था। और एक ये आइन है कि जिसको ये लोगों के घरों में कूद के, लोगों के घरों को बर्बाद करके एक इस आइन को इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। और जब कोई इस बारे में कहता है कि जो भी इस मुल्क में हुआ है उसकी इन्वेस्टिगेशन कराएं, तो ये इन्वेस्टिगेशन कराने की बजाय चुप साध लेते हैं, बल्कि अपने लिए कोई नया रास्ता तलाश कर लेते हैं। और उसका रिज़ल्ट ये होता है
کہ لوگ برباد اور پھر برباد اور پھر برباد ہو رہے ہیں۔ کوئی نہیں جانتا اس ملک میں پیٹرول کی پرائس کیسی ہوگی، کتنی ہوگی، اور کون بڑھا رہا ہے اور کتنی ہوگی، اور کوئی نہیں جانتا کہ بجلی کے بل جو لوگوں کا خون چوس رہے ہیں وہ کیسے ادا ہوں گے۔ کوئی نہیں جانتا کہ غریب کے بچوں کے پاس ایک توانائی کا بہتر ذریعہ صرف چینی تھی، اس چینی کو انہوں نے اس کی قیمت کو آسمان کے اوپر پہنچا دیا ہے۔ اب غریب کیسے جئیں گے یہ اللہ جانتا ہے یا وہ جانتے ہیں۔ لیکن اس ملک میں سب ادارے موجود ہیں، اس ملک میں ویلفیئر کے ادارے موجود ہیں، اس ملک میں نظام کمشنری موجود ہے، اس ملک میں عدالتیں موجود ہیں، اس ملک میں ان کو پکڑنے والے موجود ہیں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہم کسی سوئے ہوئے محل میں رہ رہے ہیں، جیسے سوئے ہوئے پاکستان میں رہ رہے ہیں کہ جہاں پہ کسی نے کوئی جادو پھونک دیا ہے اور یہاں پہ جاگتے ہوئے سب سو گئے ہیں، اور یا پھر ان سب کے ضمیر مر گئے ہیں۔ کوئی غریب کے لیے بولتا نہیں ہے، کوئی غریب کے لیے بات نہیں کرتا، لیکن جہاں زندہ قومیں ہوتی ہیں وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ جناب ریسپیکٹڈ جسٹن ٹروڈو جو کینیڈا کے وزیر اعظم ہیں، ان کے ساتھ ہمارے نیبر کنٹری نے، ہمارے پڑوسی ملک نے جو ان کو ذلیل کرنے کی کوشش کی، جو ان کی عزت و تکریم میں کمی لانے کی کوشش کی، اس کا رزلٹ یہ دیکھیں کہ جسٹن ٹروڈو صاحب جو کینیڈا کے وزیر اعظم ہیں، انہوں نے وہاں پہنچتے ہی وہ حکم صادر کیا کہ ان کو مودی صاحب کو ناک و چنے چبوا دیے ہیں، ان کے ساتھ کینیڈا کے جو تعلقات ہیں وہ ڈاواڈول ہو گئے ہیں، اور انہوں نے جاتے ہی وہاں کے جو ان کے انٹیلیجنس کے سربراہ تھے، جنہوں نے وہاں پہ جو لوگ ہیں ان کو قتل کروایا یا ان کے اوپر مبینہ الزام ہے، تو اب ان کے ساتھ یہ حشر ہو رہا ہے کہ ان کو چن چن کے پکڑا جا رہا ہے اور ان کو عدالتوں میں گھسیٹا جائے گا، اور ان کے ساتھ پھر وہی قرار واقعہ ان کو سزا ہوگی جس کے وہ مستحق ہیں۔ کیونکہ جب قومیں زندہ ہوتی ہیں، جب ان کے وزیر اعظم زندہ ہوتے ہیں، تو پھر وہ ایبسولوٹلی ناٹ کا نعرہ لگاتے ہیں۔ وہ یہ نہیں کہتے، وہ لیت لوت نہیں رکھتے کہ میں اڈے دوں گا یا نہیں دوں گا، بے شک ان کو پرائس اس کی یہ ادا کرنی پڑے کہ وہ جیل میں گل سڑ رہے ہوں، ان کی چھت جس بیرک میں وہ بند ہے وہ ٹپک رہی ہو، ان کا گدا جو ہے وہ گیلا ہو جائے، اس کو بدلا نہ جائے، ان کے لیے 4x4 کی ایک کوٹھڑی تیار کر کے، بلکہ کالی کوٹھڑی میں ان کو بند کر دیا جائے، ان کو غلاظت کے ساتھ رکھا جائے، لیکن وہ اپنے سٹینڈ کے اوپر رہتے ہیں، کیونکہ ان لوگوں نے اس ملک کی باغ دور اٹھانی ہوتی ہے، وہی اس ملک کے سچے پاکستان کے پاکستانی کہلاتے ہیں کہ وہ کبھی اپنا پاسپورٹ نہیں بدلتے، حالانکہ ان کو دنیا میں جگہ جگہ جانا ہوتا ہے، اور یہاں کے آپ دیکھیں جو گھٹیا گماشتے ہیں، جو گھٹیا سامراج کے گنڈے ہیں، وہ آج ان کو کوئی عہدہ ملتا ہے تو کل وہ بھاگ کے ڈپلومیٹک پاسپورٹ لے لیتے ہیں، بلکہ یہاں تک ہوتا ہے کہ وہ اپنے ایسے بستہ بے کے بدماشوں کو یہ پاسپورٹ دلا دیتے ہیں کہ جب وہ باہر کے ملکوں میں جاتے ہیں تو ان کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو ان کو پتہ چلتا ہے کہ یہ بندہ کتنے کیسز میں اور کتنے سنگین کیسز میں ملوث تھا، لیکن اس کو ڈپلومیٹ پاسپورٹ دے دیا گیا۔ حضور جان کی مان پاؤں تو بس اتنا ہی عرض کرتا ہوں کہ تھوڑے کہے کو زیادہ جاننا، کیونکہ اس سے آگے کہنے کو پر چلتے ہیں۔ ابھی جناب چیف جسٹس سے گزارش ہے کہ آپ سے پہلے جو چیف تھے وہ تو پھر سے اٹھ گئے، اب آپ کی باری ہے، انصاف دے دیں اس قوم کو، انصاف دے دیں اس قوم کو، آپ سے یہی قوم یہی التجا کرتی ہے۔ وما الا البلاغ، انٹل نیکسٹ ٹائم کے لیے اللہ حافظ۔